बुलेटिन का आगाज करेंगे। वेलकम बैक। खबर आपको दें, कराची में कनीस फातिमा सोसाइटी के प्लॉट से 9 माह कबल दरख्त से लटकी लाश टिकटॉकर हसनैन की थी। कई माह गुजर गए, टिकटॉकर हसनैन के कातिल ताहाल गिरफ्तार ना हो सके। मकतूल के वालिदैन ने इल्ज़ाम लगाया है कि बेटी के कत्ल के मुकदमे का तफ्तीशी अफसर रिश्वत तलब कर रहा है। हम गरीब हैं, 2 वक्त की रोटी के लिए भी पैसे नहीं। अफजल खान की रिपोर्ट। हसनैन टिकटॉक बनाने का शौकीन और अपने बूढ़े वालिदैन का सहारा था। गुज़िश्ता बरस 25 मई को 21 साला हसनैन की लाश सुरजानी टाउन में एक खाली प्लाट से मिली। कत्ल का मुकदमा दर्ज होने के बाद केस की तफ्तीश रुक गई, लेकिन इंसाफ के हुसूल के लिए हसनैन के बूढ़े वालिदैन अब तक दर बदर भटक रहे हैं। पीर वाले दिन पता लगा उसका, फिर हमें चक्कर से आने लगा कि क्या हो गया, अभी तो गया था ये। फिर सारे इतवार को भी ढूंढा, हफ्ते वाले भी दिन भी ढूंढा, पीर को खबर आ गई फिर मोबाइलों पे। मकतूल हसनैन के गरीब वालिदैन कहते हैं तफ्तीशी अफसर कातिलों की गिरफ्तारी के लिए रकम का तकाजा कर रहा है। परेशान करा, हमें जलील करा, बोले तुम यहाँ आके खड़े होते ही क्यों हो तुम, लो मेरा बेटा चले गया, मैं कुछ भी नहीं करूँ, बोलूँ भी नहीं आपको। तकाजा करा हमारे से कि आप कौन से पैसे दे रहे हो, डीजल के यहाँ डीजल भी जल रहा है, पेट्रोल भी जल रहा है, आपने पैसे क्यों दे रहे हो हमें? हाँ करेंगे तुम्हारा काम बस। तफ्तीशी पुलिस का कहना है कि वाकयाती शवाहिद की मदद से हसनैन के अंधे कत्ल का केस हल करने की कोशिश कर रहे हैं। मकतूल हसनैन के बूढ़े वालिदैन गुज़िश्ता 9 माह से अपने बेटे के कातिलों की अदम गिरफ्तारी पर मायूसी का शिकार हैं। उन्होंने आला पुलिस हुक्काम से मुतालबा किया है कि उनके बेटे के कत्ल की तफ्तीश किसी माहिर और ईमानदार अफसर से करवाई जाए। कैमरामैन याकूब बिल्ती के साथ अफजल खान, ARY न्यूज़, कराची। पाकपतन में पुलिस मंशियात फरोशों के खिलाफ मुतारिक हो गई। मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 193 मुलजमान गिरफ्तार करके भारी मिकदार में मंशियात बरामद कर ली। नौजवानों को मंशियात से बचाने का मिशन। पाकपतन पुलिस ने रवां साल के पहले महीने में 192 मुकदमा दर्ज करके 193 मंशियात फरोशों को गिरफ्तार कर लिया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जवेद इकबाल चद्दड़ ने बताया 30 दिनों के दौरान पाकपतन पुलिस ने 193 मुलजमान को गिरफ्तार किया और उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किए, जिनके कब्जे से 85 किलो चरस, 3 किलोग्राम से जायद आइस और हेरोइन बरामद की। मुलजमान को चालान किया और इंशाल्लाह प्रोसिक्यूशन से मिलके उनको कैफर किरदार तक भी पहुंचाएंगे। पुलिस हुकाम का कहना है कि शहरी मंशियात के नासूर के खात्मा के लिए पुलिस से तावन करें, इलाके में मशकूक अफराद और मंशियात फरोशों की निशानदही करें ताकि मुआशरे को मंशियात जैसे नासूर से पाक किया जा सके। कैमरा टीम के साथ इमदाद हुसैन, ARY न्यूज़, पाकपतन। सदर इस्तेहकाम में पार्टी पाकिस्तान साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास कहते हैं, हमारा दौर मिसाली अवामी दौर था, लेकिन अब आज़ाद कश्मीर की मौजूदा हुकूमत अवामी खिदमत में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। सरदार रज़ा खान की रिपोर्ट। सदर इस्तेहकाम पार्टी आज़ाद कश्मीर व साबिक वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास खान ने सेंट्रल प्रेस क्लब मुज़फ़्फ़राबाद आज़ाद कश्मीर का दौरा किया। साफियों की कसीर तादाद से खिताब करते हुए सरदार तनवीर इलियास ने कहा कि आर्मी चीफ जनरल आसम मनीर के 5 फरवरी के मौके पर कश्मीर इशू के हवाले से दिए गए वाज़ेह और ज़रूरतमंदाना बयान पर हम उनके दिल से शुक्रगुजार हैं। मुसल्लह अफ़वाज ने कश्मीर के लिए लातादाद कुर्बानियाँ दी। इस मौके पर अपने दौरा इक़्तिदार के हवाले से बात करते हुए सरदार तनवीर का कहना था कि हमने अपने दौरा इक़्तिदार में अवामी नौयत के लातादाद इनकलाबी इक़दामात किए हैं। खुसूसी एहसान था कि जो हमारे दौर का बल्दियाती इलेक्शन है, एक चाकू नहीं चला, किसी जगह से आपको सिंगल कंप्लेन नहीं आई कि कोई पार्टी ये कहे कि उसको डिप्राइव किया गया है या उसके वोटर को मौका नहीं दिया गया। 22 कनाल जगह यहाँ पे इस मुज़फ़्फ़राबाद में हमने ट्रांसफ़र करा के जो हमारे SMBR थे उनसे हमने उसके डॉक्यूमेंट रजिस्ट्री हमने सिंध गवर्नमेंट के हवाले की और सिंध गवर्नमेंट हमें कश्मीर हाउस के लिए कराची में जगह दे रही थी, ना सिर्फ इसके लिए बल्कि 25,000 कश्मीरियों की आबादी के लिए, आबादकारी के लिए तारीखी इस्तकबाल हुआ जब मुज़फ़्फ़राबाद की बस जो वहाँ के वज़ीर आला थे उन्होंने और हमने यहाँ से भेजी। चूँकि ये GB के साथ हमारा जो रास्ता था इस्लामाबाद के साथ, हमारा कोई और अल्टरनेट रास्ता ही नहीं था। सरदार तनवीर इलियास ने मौजूदा हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि मौजूदा हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। इस हुकूमत ने मासवा इंतशार फैलाने के आज तक कुछ नहीं किया। तो अनवारुल्लाह सब इसी राह के ऊपर इसी डगर पे चल रहे कि आज़ाद कश्मीर में ये सिलसिला ख़त्म कर दो, हर किसी की सियासत ख़त्म कर दो,
पार्टियों की सियासत ख़त्म कर दो, जमहूरियत ख़त्म करो, ताकि ये कहा जा सके हालात ही ऐसे बन गए कि अब आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन हो ही नहीं सकते। इस मौके पर सेंट्रल प्रेस क्लब के सदर वाहिद इकबाल भट्ट और सेक्रेटरी जनरल जुल्फकार भट्ट और साफियों ने सरदार तनवीर इलियास की प्रेस क्लब आमद पर उनका शुक्रिया अदा किया। सरदार रजा खान, ARY न्यूज़, आज़ाद कश्मीर। सिंध भर में इंसदादी पोलियो मुहिम का आज आखिरी रोज है। 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो की वैक्सीन फराहम की जा रही है। अनवर खान की रिपोर्ट। इंसदादी पोलियो मुहिम का हदफ 5 साल से कम उम्र 10.6 मिलियन से ज्यादा बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाना है। वैक्सीनेशन मुहिम सिंध के तमाम 30 अजला में जारी है। पोलियो की जो इम्यूनिटी है वो फैलती है या बनती है जिस्म के अंदर पोलियो की वैक्सीन से, या तो ओरल वैक्सीन से या इंजेक्शन। मुहिम में 81,000 से ज्यादा फ्रंट लाइन वर्कर हिस्सा ले रहे हैं। टीमें घर घर जाकर बच्चों को पोलियो कतरे पिलाएंगी। सफर के दौरान ही बच्चों को कतरे पिलाए जा सकते हैं। हमारी लोगों से यही दरख्वास्त होती है पेरेंट्स के साथ कि जब हमारी टीमें उनके पास जाती हैं तो उनकी रिस्पेक्ट करें और उनके साथ कोऑपरेट करें और अपने बच्चों को बचाएं इस पोलियो जैसी मुसीबत से। मुहिम की हिफाजत और मौसर निफाज को यकीनी बनाने के लिए सिंध भर में 21,000 से ज्यादा सिक्योरिटी एहलकार तैनात किए गए हैं, जिनमें 5,883 एहलकार कराची, 16,1100 एहलकार सिंध के दीगर जिला में तैनात किए गए हैं। कैमरामैन काशिम निजामी के साथ अनवर खान, ARY न्यूज़, कराची। बलूचिस्तान की वसीला रोजगार स्कीम के लिए शमसी तवानाई से चलने वाले निज़ाम की तारीफी तकरीब चीनी कौंसल खाना कराची में हुई। इस मौके पर गवर्नर बलूचिस्तान जाफर खान मंदोखेल का कहना था कि पाकिस्तान इख्तिसादी राहदारी CPEC हमारे बाहमी ताउन की एक रोशन मिसाल है। मोहम्मद सलाहुद्दीन की रिपोर्ट। बलूचिस्तान के अवाम के लिए पायदार तवानाई के हल के फरोग देने के लिए एक अहम संग मील, बलूचिस्तान को आलूदगी से पाक माहौल को यकीनी बनाने और मुतबादिल तवानाई के लिए चाइना के ताउन से शमसी तवानाई का निज़ाम मुतारिफ करा दिया गया। चीनी कौंसल जनरल ने बलूचिस्तान के लिए 38 शमसी तवानाई के पैनल भी तकसीम किए। Thank you. कराची में चाइना के कौंसल खाने में तकरीब हुई। गवर्नर बलूचिस्तान जाफर खान मंदोखेल ने खिताब करते हुए कहा कि सोलर एनर्जी बलूचिस्तान की मईशत में इनकलाब लाने की सलाहियत रखती है। आज का ये मंसूबा एक शानदार आगाज जरूर है, लेकिन एक तवील सफर करना अभी बाकी है। China has always been our all-weather friend, standing by Pakistan through every challenge and opportunity. चाइना के कौंसल जनरल योंग डूंग का कहना है कि पाकिस्तान चाइना के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात हैं। हमारी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान भी तमाम मसाइल से नबरत आजमा होकर तरक्की की नई मंजिलों को छुए। Cooperative partnership between China and Pakistan. It also serves as a vivid illustration of the profound fraternal bonds and the sincere, selfless assistance from Chinese people to the people in Balochistan. चेयरमैन फ्रेंड्स ऑफ चाइना बारिस खान कासी का कहना था कि इस बदलती हुई दुनिया में सोलराइजेशन वक्त की अहम जरूरत है। ये मंसूबा हमें कम कीमत पर तवानाई के शोबे में खुद कफील बनाने और ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करने में भी अहम किरदार अदा करेगा। मौसमियाती तब्दीली असर हाजिर का एक आलमी मसला है। इस दिन में बलूचिस्तान की जानिब से इससे निमटने के लिए फाल इकदाम करना खुश आइंद है। कैमरामैन नुमान शेख के साथ मोहम्मद सलाहुद्दीन, ARY न्यूज़, कराची। रमज़ान मुबारक में गवर्नर हाउस में इत्तेहाद रमज़ान के उन्वान से खुसूसी प्रोग्राम मुनक़िद किया जाएगा। कामरान टिस्सोरी कहते हैं इस साल 10 लाख शहरियों के लिए इफ्तार डिनर का एहतमाम किया जाएगा। मोहम्मद राफ़ हुसैन की रिपोर्ट। हर साल की तरह इस साल भी रमज़ान मुबारक के मौके पर गवर्नर हाउस में सजेगा शहर रमज़ान, जिसको नाम दिया गया है इत्तेहाद रमज़ान का। गवर्नर सिंध कामरान टिस्सोरी कहते हैं इस रमज़ान 10 लाख शहरियों के लिए इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया है। मुख्तलिफ ममालिक से नात ख्वान कारी हजरात को मदू किया गया है। खुसूसी तौर पर तरावी का एहतमाम भी होगा। रोजाना की बुनियाद पर गवर्नर हाउस में कवाली का एहतमाम भी होगा। तरावी का इंतजाम भी किया है। इफ्तार और डिनर का इंतजाम है वो हमने 10 लाख लोगों के लिए रखा है। महीने में 50 के करीब प्लॉट्स जो हैं वो हम अपने कुरानदाजी में उस इफ्तार में शामिल होने वालों को देंगे। इसी तरह से हम उम्रे के 50 टिकट देंगे। गवर्नर हाउस में सजे शहर रमजान में रोजा कुशाई गवर्नर के साथ अफवाज के शोधा की फैमिलीज को भी रोजाना अफ्तार पर मेहमान खुसूसी के तौर पर बुलाया जाएगा। गवर्नर हाउस में बच्चों की जो पहला रोज़ा रखते हैं उनके लिए खुसूसी टेबल का इंतज़ाम किया जाएगा। शोहदा ने पाकिस्तान के लिए अपनी जानों के नजराने दिए हैं
تو ہم شہداء کی جو فیملیز ہیں ان کو بلائیں گے، ان شہداء کے رمضان گھروں اور بارڈرز پہ کیسے گزرے۔ کامران ٹیسوری کہتے ہیں کہ گورنر ہاؤس کے ساتھ ساتھ ایم کیو ایم کے اراکین اسمبلی بھی اپنے اپنے حلقوں میں روزانہ افطار دسترخوان سجائیں گے۔ کیمرامین ظہیر جعفری کے ساتھ رافع حسین، AR1 نیوز، کراچی۔ گلشن اقبال کراچی کے پارک میں پھولوں کی نمائش، روسی اور ایرانی سفارتی اہلکار بھی پہنچ گئے۔ سفارتی نمائندوں نے کراچی بہت زیادہ محبت کرنے والوں کا شہر ہے۔ حضر اللہ خان کی رپورٹ۔ گلشن اقبال ٹاؤن کے چیئرمین ڈاکٹر فواد احمد نے پھولوں کی 3 روزہ نمائش رکھی تو شہریوں کی بڑی تعداد پارک پہنچ گئی۔ نمائش کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جماعت اسلامی کراچی کے امیر منم ظفر خان کا کہنا تھا کہ گلشن اقبال میں جماعت اسلامی کے نمائندے بھرپور طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ فلاور دراصل اس بات کی علامت ہے کہ اس کے نتیجے میں خوشیاں بکھیری جائیں، خوشبو سے معطر کیا جائے معاشرے کو۔ تقریب میں شریک روسی اور ایرانی سفارتی نمائندوں کا کہنا تھا کہ پھولوں کی مختلف اقسام دیکھ کر بہت خوشی ہوئی۔ کراچی والے بھی پھولوں کی طرح خوبصورت لوگ ہیں۔ جماعت اسلامی کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ اپنے ٹاؤنز میں وہ پارک کی بحالی کے منصوبے پہ تسلسل کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ کیمرامین شاہد ویرانی کے ساتھ فیض اللہ خان، AR1 نیوز، کراچی۔ ملک کے شمالی علاقہ جات آج بھی یخ بستہ ہواؤں کے لپیٹ میں رہیں گے۔ کشمیر، گلگت بلتستان، دیو، چترال، سوات میں موسم شدید سرد رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی، کوئٹہ، لاہور، اسلام آباد، پشاور سمیت بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ کو پر قاتل ڈمپر دندناتے پھر رہے ہیں، کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ حکومت سندھ اور گورنر ٹیسوری کی باتیں صرف زبانی جمع خرچ نکلیں۔ خونی حادثات کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا۔ کرنگی اور اسٹیل ٹاؤن میں مزید 4 افراد ڈمپر تلے کچل کر جان سے چلے گئے۔ اپنے پیاروں کو کھونے والے ملک کے سب سے بڑے شہر کے عوام شدید غم و غصے میں ہیں۔ کرنگی کراسنگ پر حادثے کے ذمہ دار رانگ وے پر آنے والا ڈمپر شہریوں نے جلا ڈالا، سڑک بلاک کر کے احتجاج کیا، گاڑیوں پر ڈنڈے برسائے، شیشے توڑ دیے۔ کراچی والے سوال کر رہے ہیں، قاتل ڈمپروں کو لگام کون ڈالے گا؟ سڑکوں پر موت کا کھیل کون روکے گا؟ اپنے پیاروں کو کب تک موت کے منہ میں جاتا دیکھتے رہیں گے؟ کون جواب دے گا؟ کراچی میں رانگ سائیڈ سے آنے والے ڈمپر نے 3 شہری کچل دیے۔ مرنے والے 2 افراد بہاولپور سے گھومنے آئے تھے۔ ڈرائیور فرار ہو گیا، لوگوں نے ڈمپر کو آگ لگا دی۔ ڈیوٹی پر موجود اہلکار کا اتفاق کے حادثہ قرار دینے پر اصرار، ڈمپر کے رانگ سائیڈ سے آنے کا انکار کرتا رہا۔ لوگوں نے پولیس پر رشوت لینے کا الزام لگا دیا۔ مشتعل افراد نے گاڑیوں پر پتھراؤ بھی کیا۔ رپورٹ کریں گے نذیر شاہ۔ سڑکوں پر نکل کر ڈمپر روکوں گا، گورنر سندھ کامران ٹیسوری کہتے ہیں سڑکوں پر اس وقت نکلوں گا جب ہیوی ٹریفک کا نکلنا ممنوع ہے، انہیں روکیں گے اور پکڑوائیں گے۔ IG سندھ کو خط لکھا ہے، وزیر اعلیٰ کو بھی لکھ رہا ہوں، DIG ٹریفک کو میرے پاس بھیج دیں، مجھ سے مشاورت کریں، اس کے بعد کوئی ڈمپر کسی کو کچل دے تو میری ذمہ داری ہے۔ ٹائم پر نکلوں گا جب ٹینکرز اور ہیوی ٹریفک کا داخلہ ممنوع ہے۔ ہم ان ٹینکرز کو، ٹرالوں کو روکیں گے، ٹریفک پولیس کے حوالے کروں گا، ٹریفک کے DIG صاحب کو میرے پاس بھیج دیں، آ کے مجھ سے مشاورت کرے، اگر پھر کوئی ڈمپر کسی کو کچلے تو اس کی ذمہ داری براہ راست میں لینے کے لیے تیار، میں ریزائن کرنے کے لیے تیار۔ افغانستان سے بغیر نمبر پلیٹ کے جعلی ڈمپر لا کر یہاں چلائے جا رہے ہیں۔ کراچی میں صوبائی وزیر شرجیل میمن کی ہدایت پر روڈ سیفٹی کمیٹی ان ایکشن، اوور لوڈنگ اور اوور سپیڈنگ اور غیر معیاری کمرشل گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ 33 گاڑیوں کی جانچ کی گئی، 20 کا چلان کیا گیا، 4 تحویل میں لے لی گئی، مجموعی طور پر 1 لاکھ سے زائد جرمانہ کیا گیا۔ شرجیل میمن نے کہا اوور لوڈنگ، اوور سپیڈنگ یا انفٹ گاڑیوں کو سڑک پر برداشت نہیں کیا جائے گا۔ چیف سیکرٹری سندھ نے شہر میں بڑھتے ٹریفک حادثات پر اعلیٰ سطح کا اجلاس 10 فروری کو طلب کر لیا۔ اجلاس میں IG سندھ، کمشنر کراچی، سیکرٹری ٹرانسپورٹ، DIG ٹریفک اور دیگر حکام شریک ہوں گے۔ ترجمان نے کہا اجلاس میں ہیوی ٹریفک ریگولیٹ کرنے کے اقدامات زیر غور ہیں گے۔ چیف سیکرٹری نے کہا شہر میں حادثات کی روک تھام کے لیے ٹریفک پولیس کی نفری بڑھائی جائے گی۔ MQM میں اختلافات کھل کر سامنے آ گئے، کارکن بہادر آباد مرکز پہنچ گئے۔ ذرائع نے بتایا مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی نے CEC آفیشل گروپ چھوڑ دیا۔ انتظامی تبدیلیوں پر اختلاف رکھنے والے رہنما بھی کارکن لے کر بہادر آباد مرکز پہنچے۔ شور شرابے کے دوران کمیٹی اراکین سے تلخ کلامی ہوئی۔ چیئرمین خالد مقبول صدیقی نے 11 مرکزی اراکین کمیٹی کو مختلف تنظیمی شعبوں کی ذمہ داریاں سونپی تھی۔ فاروق ستار کہتے ہیں کسی کو اختلاف ہے تو پارٹی کے اندر رہ کر اظہار کرے۔
جو سرکولر جاری ہوا ہے یہ بالکل جینوئن ہے. اگر سوشل میڈیا میں اس کے برخلاف کوئی بات آ رہی ہے کہ یہ فیک ہے، یہ بات غلط ہے. اگر میرے کسی رکن کو اختلاف ہے یا تھا، بہتر یہی ہے کہ پھر وہ گروپ میں ہی اپنے تحفظات سے آگاہ کر دیں. خالد مقبول بھائی کو کوئی بھی میں نہیں سمجھتا کہ چاہتا ہو کہ انہیں ہٹا کر کوئی اور جو ہے وہ سربراہ بن جائے یا کنوینر بن جائے. وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں حکومت اداروں کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے. لوگ القاب دیتے ہیں، مجھے رتی بھر بھی پرواہ نہیں. ملک دیوالیہ کے قریب تھا، رات بھر نیند نہیں آتی تھی، ڈرتا تھا دیوالیہ ہو گیا تو قبر پر بھی لکھ دیں گے. پاکستان پھر ٹیک آف پوزیشن پر آ گیا. 2018 میں دہشت گردی مکمل ختم ہو گئی تھی. دہشت گردوں کو آنے کی اجازت کیوں دی گئی؟ شور تھا، ہنگامہ تھا. ٹرمپ آئے گا تو بانی باہر آ جائے گا. ٹرمپ تو آ گیا مگر ان کا کچھ نہیں بنا. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں تحریک انصاف نے چیمپئنز ٹرافی کے آغاز پر احتجاج کا پروگرام بنایا. جب کوئی قابل فخر ایونٹ ہو اہمیت کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. خواجہ آصف نے کہا پی ٹی آئی سے مذاکرات کا کوئی چانس نظر نہیں آتا. مذاکرات کے لیے تیار نہیں تو جواب دینا ہمیں بھی آتا ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا ثوابی جلسے سے خطاب. کہا عوام کے بغیر دہشت گردی کے خلاف جنگ نہیں جیت سکتے، ہم سب کو ایک ہونا پڑے گا. ہمارے اب جھنڈے کا رنگ یہ سبز رنگ امن کی نشانی ہے. اب تک ہم نے یہ سبز رنگ کو ہاتھ پہ تھاما ہوا ہے. مجبور نہ کرو، یہ رنگ بھی ہے انقلاب کا رنگ. بات چیت کے لیے تیار نہیں ہو تو یاد رکھو پھر جواب دینا ہمیں بھی آتا ہے. پاکستان میں دہشت گردی ہے، میرے صوبے میں دہشت گردی ہے. دہشت گردی کی جنگ عوام کی حمایت کے بغیر کوئی فوج نہیں جیت سکتی. ہم نے یہ جنگ جیتنی ہے، ہمیں ایک ہونا پڑے گا. ہم اپنے آئین کا تحفظ مانگتے ہیں، ہم پاکستان میں قانون کی بالادستی مانگتے ہیں، اور جو ہمارے راستے میں آئے گا ہم مقابلہ بھی کریں گے. سیاسی مسائل کا سیاسی حل ڈھونڈنا چاہتے ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا ثوابی جلسے سے خطاب. کہا بانی پی ٹی آئی کے کہنے پر مذاکرات کیے لیکن کچھ نہیں ہوا. عوام کے مینڈیٹ کی قدر نہیں ہوگی تو جمہوریت ہاتھ سے نکل جائے گی اور پھر دوسرے لوگ آ کر بیٹھ جائیں گے. عوام کی مینڈیٹ ووٹ جمہوریت کی بنیاد ہے. جمہوریت تب مضبوط ہوگی جب ووٹ کاؤنٹ ہوگا. جب سیاسی استحکام آئے گا تو معیشت کی بہتری ہوگی. جب معیشت کی بہتری ہوگی تو عوام خوشحال ہوگی. خان صاحب نے اعلان کیا مذاکرات ہونے چاہیے، سیاسی مسائل کا سیاسی حل ڈھونڈا جائے، لیکن کچھ نہیں ہوا. راستہ نکالنا ہوگا. ملک ایک بڑے مشکل چوراہے پہ کھڑا ہے. عوام کی مینڈیٹ کا آپ کو اگر قدر نہیں ہے تو جمہوریت ہاتھ سے جاتا جائے گا، وہ غیر جمہوریت قوت اسپیس لے لے گی. اپوزیشن اتحاد کی بات ابھی دلی دور ہے. جے یو آئی سربراہ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں پی ٹی آئی اور جے یو آئی کے اختلافات میں شدت رہی، حالات کو اعتدال پر لانے میں کامیاب رہے. مردان میں بات کہتے ہوئے کہا بانی پی ٹی آئی سمیت کوئی سیاستدان جیل میں نہیں ہونا چاہیے. میرے خیال میں ابھی دلی دور ہے، بات چیت چلتی رہی ہے، رابطے ہیں، لیکن ابھی کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے. میں کسی سیاستدان کو جیل میں قید کر کے اور ان کو مقابلہ نہیں کرنا چاہتا. میں اعتراف کرتا ہوں ہم کچھ زیادہ شدت کی طرف چلے گئے تھے، زیادہ تلخیوں کی طرف چلے گئے تھے. اس تعلق کو واپس ایک اعتدال پر لانے کے لیے کافی کامیاب ہوئے ہیں اور میں یہ سفر جاری رکھنا چاہتا ہوں. تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے AR9.